اللہ सुब्हान व तआला ने जवाब दिया, तुम मुझे कभी नहीं देख सकते, ताहम इस पहाड़ को देखो, अगर वो अपनी जगह पर कायम रहेगा तो तभी तुम मुझे देख सकोगे। जैसे ही अल्लाह सुब्हान व तआला ने अपने आप को पहाड़ पर जाहिर किया, वो गिरदो गुबार के ढेर पर गिरा, जिससे मूसा अलैहिस्सलाम को झलस कर बेहोश हो गया। जब मूसा अलैहिस्सलाम सेहताब हुए तो पुकारो, पाक हो तुम, मैं तेरी तरफ तौबा करता हूँ और मैं ईमान वालों में से सबसे आगे हूँ। अल्लाह सुब्हान व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, ए मूसा, मैंने जो पैगाम आपको सौंपा है उसकी वजह से और आपसे बात करने की वजह से मैंने आपको दूसरों पर फजीलत दी है, इसलिए जो कुछ मैंने तुम्हें दिया है उसे मजबूती से थामे रहो और शुक्र अदा करो। 10 अहकाम। अल्लाह सुब्हान व तआला ने फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर पत्थर की तख्तियाँ नाजिल की, जिन पर उसके इलाही अहकाम व क़वानीन कंदा थे। कुरान में ये माना जाता है कि मूसा अलैहिस्सलाम सुब्हान व तआला को जो अहकाम दिए गए थे वो भी सूरत अल-इनाम में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुए थे। कहो ए नबी, आओ आइए मैं आपको वो चीज़ें सुनाता हूँ जो आपके रब ने आप पर हराम की हैं। इबादत में इसके साथ किसी को शरीक ना बनाएं, अपने वालिदैन की इज़्ज़त करने में कोताही ना करें, गुर्बत के डर से अपने बच्चों को कत्ल ना करो, हम आपको और उनके लिए फराहम करते हैं। बेहयाई के करीब न जाओ, खुले या छुपकर किसी इंसानी जान को जो अल्लाह की तरफ से मुक़द्दस बनाया गया है कानूनी हक़ के अलावा ना ले, और यतीम के माल के करीब ना भटको जब तक कि उसमें इजाफ़ा करना ना हो, यहाँ तक कि वो बालिग हो जाएं। पूरा नाप और तोलो इंसाफ के साथ। हमें कभी भी किसी रूह के उससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है जो वो बर्दाश्त कर सकती है। जब भी बोलो इंसाफ का ख्याल रखो, यहाँ तक कि किसी करीबी रिश्तेदार के बारे में भी ना, और अल्लाह सुब्हान व तआला के साथ अपने अहद को पूरा करो। उसने तुम्हें उसी का हुक्म दिया है, शायद तुम समझ जाओ, और ये मेरा रास्ता है जो सीधा है, सो इस पर चलो और दूसरे रास्तों की पैरवी ना करो, क्योंकि तुम इसके रास्ते से अलग हो जाओगे। इसने तुम्हें यह हिदायत दी है कि तुम परहेजगार बन जाओ। नोट: इस्लाम बाइबल की मुतल्लिक अथॉरिटी को कबूल नहीं करता, क्योंकि ये बरसों से ख़राब हो चुकी है। लिहाजा अगरचे 10 अहकाम का जिक्र सूरत अल-इनाम में किया गया है, जिनमें बाइबल के अहकाम के साथ बहुत से फ़र्क हैं, लेकिन इनमें भी फ़र्क है। ताहम अगर हम इन आयात से आगे बढ़ें तो 10 अहकाम का जज्बा कुरान और सुन्नत के दूसरे मकामात पर भी मिल सकता है। मिसाल के तौर पर सबत के दिन को याद करो और इसको मुक़द्दस रखो के बजाय कुरान कहता है, ए ईमान वालो, जब जुम्मा के दिन नमाज का ऐलान किया जाए तो अल्लाह के ज़िक्र की तरफ बढ़ो और तजारत छोड़ दो, यही बेहतर है आपके लिए अगर आप सिर्फ जानते हैं। सुनहरी बछड़े की कहानी। मूसा अलैहिस्सलाम के अदम मौजूदगी के दौरान लोगों की रहनुमाई का आम आर्जी तौर पर हज़रत हारून अलैहिस्सलाम पर आ गया। ताहम जूं जूं दिन गुजरते गए, लोगों में बेचैनी और बेचैनी का एहसास बढ़ने लगा। इस जज्बे से फ़ायदा उठाते हुए एक बिगड़े हुए और सरकश जादूगर ने, जैसे कुरान ने सामरी कहा है, ये अफवाह फैलाई कि मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें छोड़ दिया है। फिर उसने तजवीज़ पेश की कि उन्हें उनकी रहनुमाई के लिए किसी और खुदा की तलाश करनी चाहिए, क्योंकि वो खो चुके थे। बछड़े के लिए जमा करदा सोना। लोगों की मुखालफत के बगैर उसने मिस्रियों से मिलने वाले सोने की जेवरात को इकट्ठा किया और एक घड़े में रख दिया। फिर उसने एक बड़ी आग जलाई, सोना पिघला दिया। सुनहरी बछड़ा। कास्टिंग के दौरान उसने तीड़ में धूल फेंकी और अपने जादू के भरम को बढ़ाने के लिए इशारे किए थे। हुनरमंदी से उसने पिघले हुए सोने को बछड़े की शक्ल दी। तमीर में खोखला था। ये एक अलग मकसद के साथ तैयार किया गया था। समेरी लोगों की तारीख को जानता था और माजी के उस तरह के तोहमात ने उन्हें किसी तरह बेवकूफ़ बनाया था। और इस तरह जब हवा बछड़े के ज़रिए चली तो उसने एक ऐसी आवाज़ पैदा की जो किसी माफूक फितरत चीज़ की नकल करती थी
اور اس طرح بہت سے لوگوں نے صرف گولڈن کو اپنے نئے خدا کے طور پر قبول کیا۔ حضرت ہارون علیہ السلام سخت تکلیف میں تھے۔ اس نے یہ کہا، انہیں خبردار کرنے کی کوشش کی، میرے لوگوں، تم بچڑے کی وجہ سے گمراہ ہو گئے، بے شک تمہارا رب بڑا مہربان ہے، بس میری پیروی کرو اور میرا حکم مانو۔ لیکن انہوں نے جواب دیا، جب تک موسیٰ علیہ السلام ہمارے پاس واپس نہ آ جائے ہم اس کی عبادت کرنا بند نہیں کریں گے۔ ہارون اور ناراض لوگ، تاہم ان میں سے ایک گروہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور اس کے پیغام پر ایمان رکھتے ہوئے صبر کرتا رہا، اور انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کی واپسی کی منتظر بت پرستوں سے اپنے آپ کو دور کر لیا۔ موسیٰ علیہ السلام لوٹتے ہیں واپس کوہ سینا پر۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام پر وحی کی، بے شک ہم نے تیری غیر موجودگی میں تیری قوم کو آزمایا ہے اور سامری نے انہیں گمراہ کیا ہے۔ جب موسیٰ علیہ السلام واپس آئے تو بنی اسرائیل نے سونے کے بچڑے کے مجسمے کے گرد رقص کیا اور نعرے لگائے۔ اپنے لوگوں کو موجود کی حالت دیکھ کر وہ غم اور غصے کی آمیز سے مغلوب ہو گیا۔ فرمایا، میرے لوگوں، کیا میرے رب نے تم سے بہترین وعدہ نہیں کیا ہے؟ اور کیا ان وعدوں کو پورا ہونے کافی عرصہ گزر گیا ہے؟ یا اپنے رب کا غضب اس لیے تھا کہ تم نے مجھ سے وعدہ خلافی کی؟ انہوں نے جواب دیا، ہم نے آپ کے ساتھ اپنا وعدہ اپنی مرضی سے نہیں توڑا، لیکن ہم لوگوں کے زیورات سے لدے ہوئے تھے اور ہم نے انہیں آگ میں پھینک دیا اور سامری نے بھی کچھ نیچے پھینک دیا۔ موسیٰ علیہ السلام پھر غصے سے اپنے بھائی کی طرف متوجہ ہوئے۔ وہ لوگوں کی کمزوری کو سمجھتا تھا، لیکن اس نے اسے مشرکانہ روپے سے باز نہ آنے کا ذمہ دار ہارون علیہ السلام کو ٹھہرایا۔ اس نے گولیاں نیچے پھینک دی اور اپنے بھائی کو داڑھی سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچ لیا۔ اس نے کہا، ہارون، تمہیں کس چیز نے روکا جب تم نے انہیں گمراہ ہوتے دیکھا؟ ہارون علیہ السلام نے وضاحت کی، میری ماں کے بیٹے لوگوں نے مجھے پر غلبہ حاصل کیا اور تقریباً مجھے مار ڈالا، لہٰذا میرے دشمن مجھے پر فخر نہ کریں اور مجھے ظالم لوگوں میں شمار نہ کریں۔ موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کا غصہ اس وقت ٹھنڈا ہو گیا جب انہیں معلوم ہوا کہ ان کا بھائی بے بس ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے سمری سے سوال کیا، تو پھر تمہارا کیا خیال ہے اے سمری؟ اس نے جواب دیا، میں نے وہ دیکھا جو لوگوں نے نہیں دیکھا، بس میں نے رسول کی پگڈنڈی سے مٹی لی اور اسے آگ میں پھینک دیا۔ اس طرح میرے دماغ نے مجھے اشارہ کیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، چلے جاؤ، پھر تم ساری زندگی روتے رہو گے، مجھے مت چھونا۔ آپ کے حساب کے لیے ایک مدت کا انتظار ہے جیسے آپ برقرار رکھنے میں ناکام نہیں ہو سکتے۔ اب اپنے معبودوں کو دیکھو جس کی تم نے عقیدت سے پرستش کی تھی، ہم اسے جلا دیں گے اور اس کی باقیات کو سمندر میں بکھیر دیں گے۔ آگ پر سنہری بچڑا سمری کو ملک بدر کر دیا گیا اور تنہائی کی زندگی گزارنے پر مجبور کر دیا گیا۔ جہاں تک سنہری بچڑے کا تعلق ہے، وہ آگ سے تباہ ہو گیا اور اس کی راکھ سمندر میں پھیل گئی۔ مشرکوں کی سزا۔ موسیٰ علیہ السلام نے پھر اپنی قوم کو مخاطب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ وہ اپنی نافرمانیوں کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے معافی مانگے۔ ان کی سرکشی کی سزا بہت سخت تھی، جیسا کہ قرآن میں مذکور ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے میری قوم، تم نے بچڑے کو عبادت کے لیے لے کر اپنے آپ پر بہت بڑا ظلم کیا ہے، اس لیے اپنے خالق کی طرف رجوع کرو، توبہ کرو اور اپنے میں سے مجرموں کو قتل کرو، یہ تمہارے خالق کے نزدیک تمہارے حق میں بہتر ہے۔ بس شرافیہ نے سوال کیا کہ کیا موسیٰ علیہ السلام کے لائے ہوئے الہی قانون واقعی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے تھے اور ثبوت چاہتے تھے؟ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل میں سے 70 بزرگوں کو کوہ سینا کا سفر کرنے کے لیے چنا، جہاں وہ پر حکم دیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف دوڑو اور اپنے کیے پر توبہ کرو، اور جو کچھ چھوڑا اس کے لیے اس سے معافی مانگو، مرد تکبر اور کافر رہے۔ اپنی بے پناہ رحمت کو ظاہر کرنے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو موجودگی میں موسیٰ علیہ السلام سے براہ راست بات کی
تاکہ وہ اس کی باتیں سنیں اور ایمان لے آئیں۔ اس کے باوجود ان کا کفر برقرار رہا۔ انہوں نے اپنے نبی سے ایک نیا مطالبہ کرتے ہوئے کہا، اے موسیٰ علیہ السلام، ہم اس وقت تک آپ پر یقین نہیں کریں گے جب تک کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اپنی آنکھوں سے نہ دیکھیں۔ ظاہر تھا کہ کوئی بھی چیز مردوں کو اپنی پرانی روش کو ترک کرنے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت کرنے پر آمادہ نہیں کر سکتی تھی۔ چنانچہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو 70 آدمیوں کو سخت عذاب کے ذریعہ شنّا کیا۔ آسمان پر بجلی کے شعلے نمودار ہوئے، جبکہ زلزلے زمین پہ جھٹکوں سے کانپ اٹھی، مرد گر گئے، کافروں کی طرح اپنی جانیں گنوائیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کی غم میں مبتلا تھے۔ اس نے اپنے رب سبحانہ تعالیٰ سے ان کی حکمانہ حرکتوں پر معافی مانگی۔ اللہ تعالیٰ رحمان نے انہیں معاف کر دیا اور انہیں دوبارہ زندہ کر دیا۔ سبحان اللہ۔ اسی وقت تم پر ایک کڑک آئی اور تم بے جان ہو گئے، پھر ہم نے تمہیں زندہ کر دیا تاکہ تم اس نعمت سے شکر گزار بنو۔ سورۃ الاعراف کی آیات 157-155 میں ہمیں اس دعا کے بارے میں بتایا گیا ہے جو موسیٰ علیہ السلام نے کی تھی، اے میرے رب، اگر تو چاہتا تو ان کو اور مجھے بہت پہلے ہی تباہ کر سکتا تھا۔ کیا تو ہمیں ان احمقوں کے کاموں کے لیے ہلاک کر سکتا ہے جو ہم میں سے احمقوں نے کیا؟ تو ہی ہمارا سرپرست ہے اور ہم پر رحم فرما، جو اس دنیا اور اس دنیا میں ہمارے لیے بہتر ہے۔ ہم نے رجوع کیا۔ اس نے جواب دیا، میں جس کو چاہتا ہوں اپنے عذاب میں مبتلا کر دیتا ہوں۔ جہاں تک میری رحمت کا تعلق ہے تو وہ ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے۔ ان لوگوں پر رحم کرے گا جو برائی سے پرہیز کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں اور ہماری نشانیوں پر ایمان رکھتے ہیں۔ آج یہ رحمت ان لوگوں کے لیے ہے جو ان پڑھ نبی کی پیروی کرتے ہیں، جن کا ذکر وہ اپنے ساتھ تورات اور انجیل میں پاتے ہیں۔ وہ ان کو نیکی کا حکم دیتا ہے اور برائی سے روکتا ہے۔ وہ ان کے لیے پاکیزہ چیزوں کو حلال کرتا ہے اور تمام خراب چیزوں کو حرام کرتا ہے، اور ان سے ان کے بوجھ اور توق کو ہٹا دیتا ہے جو ان پر تھے۔ پسے جو لوگ اس پر ایمان لائے اور اس کی مدد کی اور اس نور کی پیروی کی جو اس کے ساتھ نازل ہوا ہے، وہی فلاح پانے والا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر کا قصہ۔ وعدے کے سرزمین کے سفر کے دوران حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خود بہت سے اسباق سیکھے۔ ان تعلیمات میں سے ایک حدیث صحیح البخاری حوالہ نمبر 3401 نیز ترمذی 3149 میں درج ہے۔ اس روایت میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات الخضر کے نام سے مشہور ایک حکیم سے ہوئی۔ کہانی ایک ایسے شخص سے شروع ہوتی ہے جو نبی کا خطبہ سننے کے بعد اس کے پاس آتا ہے اور پوچھتا ہے کہ اس کے خیال میں لوگوں میں سب سے زیادہ علم والا کون ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا، یہ میں ہوں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کے جواب سے راضی نہیں تھا، کیونکہ اس نے متعلق علم کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے منسوب نہیں کیا تھا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا، جس سنگم پر 2 سمندر ملتے ہیں وہاں میرا ایک غلام ہے جو تم سے زیادہ عالم ہے۔ موسیٰ علیہ السلام اس عالم سے ملنے کے لیے بے چین تھے، چنانچہ اس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے پوچھا، اے میرے رب، میں اس سے کیسے ملوں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جواب دیا، ایک مچھلی لے کر ایک بڑی ٹوکری میں رکھو اور تم اسے اس جگہ پاؤ گے جہاں تم مچھلی کھودو گے۔ موسیٰ علیہ السلام پر عزم تھے، چنانچہ اس نے ایک مچھلی لی، اسے ایک ٹوکری میں رکھا اور اپنے نوکر یوشع بن نون کے ساتھ اس عالم کی تلاش میں نکلا۔ ٹوکری میں مچھلی، اس نے اپنے نوکر سے کہا، میں اس وقت تک ہمت نہیں ہاروں گا جب تک کہ میں 2 سمندروں کے سنگم تک نہ پہنچ جاؤں، چاہے میں عمروں کا سفر ہی کیوں نہ کروں۔
मछली टोकरी से फरार। जब दोनों ने अपना सफ़र रोका और कुछ देर आराम किया तो उन दोनों को मालूम ना था कि मछली टोकरी से निकलकर समुंदर में जा गिरी। लेकिन जब वो उस मुकाम पर पहुँचे जहाँ से दोनों दरिया मिलते हैं तो वो अपनी मछली को भूल गए और उसने समुंदर में अपना रास्ता ऐसा लिया जैसे सुरंग से होता हुआ। उस जोड़े ने अपना सफ़र दोबारा शुरू किया, सारी रात सफ़र करते हुए, यहाँ तक कि वो एक बार फिर रात को आराम करने के लिए रुक गए। मूसा अलैहिस्सलाम ने योशो को हिदायत की, हमारा खाना लाओ, हम यकीनन आज के सफ़र से थक चुके हैं। कुछ ही देर में योशा ने महसूस किया कि वो मछली खो चुके हैं। वो दौड़ता हुआ मूसा अलैहिस्सलाम के पास गया। क्या आपने देखा जब हम चट्टान पर रिटायर हुए? दर हकीकत में मछली को वहाँ भूल गया था और मुझे शैतान के सिवा किसी ने नहीं बुलाया कि मैं इसका जिक्र करूं। और उसने हैरत अंगेज़ तौर पर समुंदर में अपना रास्ता इख्तियार किया। उसने कहा, मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, बिल्कुल वही है जिसकी हम तलाश कर रहे थे। चुनाचे उन्होंने अपने कदम पीछे हटाए और उस मुकाम पर वापस आ गए, वो इलाके जहाँ दो समुंदर मिलते हैं। वहाँ उन्होंने एक आदमी को देखा जो कपड़े से ढका हुआ था और वहाँ उन्होंने हमारे बंदों में से एक को पाया जिस पर हमने अपनी रहमत की थी और जिसे हमने अपनी तरफ से एक ख़ास इल्म अता किया था। आदमी कपड़े से ढका हुआ। मूसा अलैहिस्सलाम उस शख्स के पास पहुँचे, उसे सलाम किया और अपना तारुफ कराया। वो शख्स जिसका नाम अल-खिज़र था, मूसा बनी इसराइल। मूसा अलैहिस्सलाम ने उससे कहा, क्या मैं आपकी पैरवी कर सकता हूँ कि आप मुझे वो हिकमत सिखाएं जो आपको सिखाई गई है? अल-खिज़र ने जवाब दिया, ए मूसा अलैहिस्सलाम, मेरे पास अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कुछ इल्म है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे सिखाया है और जो तुम नहीं जानते, जबकि तुम्हारे पास अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कुछ इल्म है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तुम्हें सिखाया है और जो मैं नहीं जानता। मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, क्या मैं आपको फॉलो कर सकता हूँ, पैरवी कर सकता हूँ? उसने जवाब दिया, यकीनन तुम मेरे साथ कभी सब्र नहीं कर सकोगे और जो आपके इल्म से बाहर है उस पर आप कैसे सब्र कर सकते हैं? मूसा अलैहिस्सलाम ने पीछे नहीं हटे। उसने आदमी को यकीन दिलाया, आप मुझे साबर पाएंगे इंशाअल्लाह सुब्हानहू व तआला और मैं आपके किसी हुक्म की नाफरमानी नहीं करूँगा। अल-खिज़र ने कहा, फिर अगर तुम मेरी पैरवी करते हो तो मुझसे किसी चीज़ के बारे में सवाल ना करो जब तक कि मैं तुम्हारे लिए उसे वाज़ेह ना कर दूँ। चुनाचे वो दोनों आदमी समुंदर के किनारे चलते हुए निकले। जब एक कश्ती वहाँ से गुजरी, अल-खिज़र ने इल्म से दरख्वास्त की कि वो उन्हें जहाज़ पर ले जाएं। जिस अमले ने अल-खिज़र को पहुँचा लिया, वो उन्हें बगैर किसी मुआवजे के जहाज़ में ले गए। जब वो लोग कश्ती पर सवार थे तो एक चिड़िया उड़ी और अपनी चोंच में समंदर में डुबोकर अपनी प्यास बुझाती हुई कश्ती के किनारे पर बैठ गई। अल-खिज़र ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, ए मूसा अलैहिस्सलाम, मेरे इल्म और तुम्हारे इल्म से अल्लाह सुब्हानहू व तआला के इल्म में कोई कमी नहीं आई सिवाय उसके कि इस चिड़िया ने समुंदर के पानी को अपनी चोंच से घटा दिया। फिर नीले रंग में से अल-खिज़र ने कुल्हाड़ी ली और कश्ती के अरशे पर मारना शुरू कर दिया, जिससे एक सुराख हो गया। कश्ती के डेक का वक्फा। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या तुमने इसमें सुराख कर दिया है ताकि लोगों को कश्ती में गर्क कर दो? तुमने यकीनन एक खौफनाक काम किया है। उसने जवाब दिया, क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर सकोगे? मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, भूलने के लिए माफ़ी मांगो और मेरी गलती पर मुझ पर सख्ती ना करो। लड़कों के सर को छूता है। जब वो समुंदर से निकले तो एक लड़के के पास से गुजरा जो दूसरे लड़कों के साथ खेल रहा था। अल-खिज़र ने लड़के का सर पकड़कर अपने हाथ से नोच लिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने एक बार फिर एहतजाज किया, क्या तुमने एक मासूम जान को कत्ल किया है जिसने किसी को नहीं मारा? तुमने यकीनन एक खौफनाक काम किया है। उसने जवाब दिया, क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर सकोगे? मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, अगर इसके बाद मैं तुमसे किसी चीज़ के बारे में सवाल करूं तो मुझे अपने साथ ना रखना, उस वक्त तक मैं तुम्हें काफ़ी गुज़र दे चुका होता।
फिर उन्होंने सफ़र किया, यहाँ तक कि एक बस्ती में पहुँच गए। उन्होंने उनसे खाना मांगा, लेकिन लोगों ने उनकी मेहमान नवाजी करने से इनकार कर दिया। बस्ती में उन्हें एक दीवार मिली जो गिरने के लिए तैयार थी, तो खिज़र ने अपने हाथ से उसकी मरम्मत कर दी। मूसा अलैहिस्सलाम ने तबसरा किया, अगर आप चाहते तो इसके लिए फ़ीस मांग सकते थे। आदमी दीवार को छूता है। खिज़र ने जवाब दिया, ये मुझे और आपको रास्ते की अलहदगी पर ले आता है। अब मैं तुम्हें इन बातों का सही मतलब समझाता हूँ जिन पर तुम सब्र ना कर सके। जहाँ तक जहाज़ का ताल्लुक है तो ये समुंदर में काम करने वालों कुछ गरीब लोगों का था, इसलिए मैंने उस नुकसान को पहचानने का इरादा किया, क्योंकि उनके आगे एक जालिम बादशाह था जो हर अच्छे जहाज़ को ज़बरदस्ती छीन लेता था। और जहाँ तक लड़के का ताल्लुक है तो उसके वालिदैन मोमिन थे और हमें अंदेशा था कि वो उन पर ज़्यादती और कफर का बोझ डाल देगा। बस हमने चाहा कि उनका रब उनको उस जगह की कोई दूसरा बेटा दे जो ज़्यादा सीधा और ज़्यादा नरम दिल हो। और जहाँ तक दीवार की बात है तो वो शहर के 2 यतीम लड़कों की थी, और दीवार के नीचे एक खजाना था जो उनका था, और उनका बाप एक नेक आदमी था। तो आपके रब ने चाहा कि ये बच्चे बूढ़े हों और आपके रब की रहमत के तौर पर उनका खजाना वापस ले लें। मैंने ये सब अपने तौर पर नहीं किया, ये उसकी वजह है जिसको तुम सब्र से बर्दाश्त नहीं कर सके। ये बयान मैंने ये सब अपनी तरफ से नहीं कहा, ये तासुर देता है कि उसके माल व वही या अल्लाह सुब्हानहू व तआला के इलाही हिदायत की वजह से थे। इससे बाज़ लोग इस नतीजे पर पहुँचते हैं कि खिज़र मूसा अलैहिस्सलाम से नावाकिफ़ था, या तो फरिश्ता था या खुद नबी था। खिज़र की सही शनाख्त से कतई नज़र ये कहानी हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर मुकम्मल भरोसा रखने की एक अहम तालीम देती है। इंसान का इल्म महदूद, सियाक व सबाक और मुस्तकबिल की समझ से महरूम है। जो शख्स अपने रब सुब्हानहू व तआला पर भरोसा करता है, उसके मेहरबान, मोहब्बत करने वाले और रहम करने की सिफात को जानते हुए वो देखेगा कि वो बाला आकर इंसानियत की भलाई की तरफ रहनुमाई करता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात एक मरतबा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पैरोकारों में कुछ तकसीम किया। एक आदमी ने कहा, ये तकसीम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा के लिए इंसाफ के साथ नहीं की गई। मैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया और आपको बताया। वो इतना गुस्सा हो गया कि मैंने उसके चेहरे पर गुस्से के आसार देखे। फिर फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मूसा अलैहिस्सलाम पर रहम फरमाए, क्योंकि उन्हें उससे भी ज़्यादा नुकसान पहुँचाया गया। फिर भी उन्होंने सब्र किया। और कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है, ईमान वालों, उन लोगों की तरह न बनो जिन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम को तकलीफ़ पहुंचाई, फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको उस बुराई से बरी कर दिया जिससे वो उनके बारे में बात करते थे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नज़दीक उनका मुकाम बुलंद है। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम की तरफ से बहुत तकलीफ़ें बर्दाश्त की और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की खातिर बहुत कुछ बर्दाश्त किया। वो बहादुर, ज़हीन, मजबूत, मोहब्बत करने वाला और अपनी कौम और अपने रब दोनों की खिदमत के लिए वक़्फ़ था। उनकी ज़िंदगी का मिशन बनी इसराइल को जुल्म व जबरत से निजात दिलाना और उन्हें रास्तबाजी की तरफ रहनुमाई करना था। ख्याल किया जाता है कि 40 साल के घूमने फिरने के बाद बाला आकर बनी इसराइल को वादा शुदा सरजमीन में दाखिला मिल गया। ताहम ये उनके रहनुमा मूसा अलैहिस्सलाम या हारून अलैहिस्सलाम के बगैर था, क्योंकि उन दोनों को इस तारीख से पहले अपने खालिक के पास वापस बुला लिया गया। में अबू हुरैरा की रवायत है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास मौत का फरिश्ता भेजा गया और उसने फरिश्ते की आंखों में हाथ मारा। फरिश्ता अपने रब की तरफ लौटा और कहा, तुमने मुझे एक गुलाम के पास भेजा है जो मरना नहीं चाहता। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरिश्ते की आंख बहाल कर दी और फरमाया, वापस जाओ और मूसा अलैहिस्सलाम से कहो कि वो बील की पीठ पर अपना हाथ रखे, क्योंकि वो अपने हाथ के नीचे आने वाले बालों की तादाद के बराबर
سال تک زندہ رہے گا۔ چنانچہ فرشتہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس گیا اور انہیں اس کی خبر دی۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے پوچھا، اے میرے رب، اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس نے جواب دیا، موت۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اب رہنے دو۔ اس کے بعد اس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے درخواست کی کہ اس کی موت پر اسے ارض مقدس کے قریب ایک پتھر کے فاصلے پر دفن کیا جائے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس نے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سے ایمانی معجزات سے نوازا تھا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میں وہاں ہوتا تو میں تمہیں اس کی قبر سڑک کے کنارے سرخ ریت کی پہاڑی کے نیچے دکھاتا۔ اور رات کے سفر میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے پاس سے گزرا، وہ اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے تھے۔ کہانی جاری ہے۔ جمہور علماء کا یہ قول ہے کہ یوشع بن نون، وہ خادم جو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ الخضر کے سفر میں گیا تھا، پھر بنی اسرائیل کا سردار بنا، اس نے اگلی نسل کی یروشلم اور بیت المقدس مسجد اقصی میں رہنمائی کی۔ اگرچہ قرآن میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طور پر ذکر نہیں کیا گیا ہے، لیکن احادیث میں اس نظریہ کی تائید کرتی ہے کہ وہ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نبی تھے۔